औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। आज की एक बहन की कहानी दुरूद इब्राहिमी की मिरेकल स्टोरी है। बड़ी ही प्यारी स्टोरी है। ये बहन बताती है कि घर की ज़िम्मेदारियाँ थी मेरे ऊपर और मैं बड़ी सुस्त थी कामों में, इतने ज़्यादा मैं काम नहीं कर सकती थी। लेकिन जब से मैंने दुरूद इब्राहिमी को स्टार्ट किया तो स्टार्ट में तो दुरूद इब्राहिमी भी मैं बहुत कम तादाद में पढ़ती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दुरूद इब्राहिमी की तादाद बढ़ गई, ज़्यादा हो गई और फिर मेरे कामों की जो सुस्ती थी वो ख़त्म हो गई, बल्कि मैं काम अब बड़ी चुस्त होके करती हूँ और बहुत कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा काम हो जाता है। मुझे यकीन भी नहीं होता, मैं तो इतनी सुस्त हूँ और इतने अच्छे से काम और बड़े खूबसूरती से काम इतने कम वक्त में इतने ज़्यादा काम हो जाते हैं। तो फिर मेरा ख़्याल हुआ कि मैं तो दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ और दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से अल्लाह ताला मेरे वक्त में बरकत कर देते हैं और मेरे काम बिल्कुल आसानी से कम वक्त में हो जाते हैं। इसके अलावा भी और भी जो मामलात थे मेरी ज़िंदगी के, वो मुश्किलात थी, जितनी भी ज़िंदगी के मेरे बहुत सी टेंशनें थी वो भी आसान होती गई हैं। दुरूद इब्राहिमी को मैं अब इतनी ज़्यादा तादाद में पढ़ने लग गई कि मैं 1000 तक पहुंच गई माशाल्लाह से। ये नहीं कि मैं आराम से बैठ के पढ़ती हूँ, बल्कि मैं काम भी कर रही होती हूँ और दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ रही होती हूँ और मेरी ज़िंदगी के मामलात भी आसान होते जा रहे हैं। वाकई में दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से मेरे जो भी घर में मेहमान आते उनको मैं बहुत अच्छे तरीके से 10-10 मेहमान भी होते थे घर में, फिर भी मेरे लिए कोई मसला नहीं होता था। लेकिन इससे पहले तो मैं काफ़ी परेशान रहती थी, कामों में इतना दिल नहीं लगता था और इतना ज़्यादा टाइम हो जाता था और मेरे काम ख़त्म नहीं होते थे। अभी तो मेरे वक्त में इतनी ज़्यादा बरकत हो गई है, एक साथ इतने ज़्यादा मेहमान आ जाते हैं, उनके लिए खाना बनाना, उनके साथ बैठना, उनके साथ अच्छे तरीके से बात करना अब मेरा मामूल बन गया है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से। ये नहीं कि मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ और मैं परेशान होती हूँ कि किस तरह ख़त्म करूँगी, बल्कि बस मेरी आदत बन गई है कि मैं अब आसानी के साथ रोज़ाना दुरूद इब्राहिमी को 1000 मरतबा पढ़ लेती हूँ। मेरी ज़िंदगी के मामलात ख़ुद ब खुद सॉल्व हो रहे हैं, मेरी ज़िंदगी आसान होती जा रही है और मैं बहुत खुश हूँ, मेरा दिल भी खुश होता है और मेरा दिन जो है बड़ी आसानी से और ख़ुशी के साथ गुज़र जाता है। मेरे मामलात भी अच्छे हो रहे हैं और मेरी ज़िंदगी के जितनी टेंशनें थी वो ख़त्म होती जा रही हैं और ये सब दुरूद इब्राहिमी पढ़ने ही की वजह से है। मुझे तो यकीन भी नहीं आता कि मैं इतना ज़्यादा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लूँगी एक दिन में 1000 मरतबा, लेकिन अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह ताला का एहसान है कि अल्लाह ताला ने इस दिन तक मुझे पहुंचा दिया कि मैं रोज़ाना 1000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद इब्राहिमी के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं और बेशुमार बरक़ात हैं। हम इसकी जितनी भी तारीफ़ें करें, जितने भी इनके वाक़यात सुना लें, जितनी भी मेरिकल स्टोरियाँ सुना लें वो कम हैं। और ये वाकई में दुरूद इब्राहिमी के इतने मुआज़ात हमारे सामने आए, इतनी मेरिकल स्टोरियाँ सामने आई कि हम खुद हैरान हैं। आखिर दुरूद इब्राहिमी में क्या ऐसी चीज़ है कि उसके पीछे कबूलियत का राज है। तो ये बहन बताती हैं कि जब से मैं दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी, लेकिन मैं ऐसे ही पढ़ती थी, कोई मेरी नीयत नहीं होती थी कि मैं इस मकसद के लिए पढ़ूँ या उस मकसद के लिए पढ़ूँ। लेकिन एक दफ़ा मैं किसी काम में परेशान थी और बहुत ज़्यादा परेशान थी, तो मैंने सोचा कि मैंने जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ा है इसके पढ़ने के बाद मैं अल्लाह ताला से दुआ मांग लूँ। तो जब मैंने सारा दिन जितना भी दुरूद इब्राहिमी पढ़ा था और फिर अल्लाह ताला से उस दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद दुआ मांग ली, तो आप यकीन जाने मैं उस मसले से, उस परेशानी से ऐसे निकली कि मैं ख़ुद हैरान थी। तो फिर ये तो मुझे एक और दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की बरक़ात मिल गई और मैंने सोचा कि आइंदा मैं हर दुआ दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद मांगूँगी कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद दुआ ज़रूर कबूल होती है। और वाकई में ये मेरा तजर्बा है कि दुरूद इब्राहिमी में एक ऐसे अनोखे करिश्मात हैं कि उसको जब पढ़ा जाए और उसके बाद जो भी दुआ मांगी जाए वो ज़रूर कबूल होती है। अब दूसरी जो स्टोरी है वो दुरूद क़ुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है और ये भी एक बहन की कहानी है
وہ بتاتی ہیں کہ میں درود شریف پڑھتی تھی، لیکن میں نے اجازت لے لی اور میں نے 1 کروڑ کی نیت کر لی۔ درود قرب مصطفیٰ سے کوئی بھی درود شریف نہیں ملتا، کیونکہ ہر درود پاک کا صیغہ ہی خوبصورت ہے، لیکن جو میری زندگی کے جو معجزات اور مشاہدات ہیں وہ درود قرب مصطفیٰ اور درود ابراہیمی ایسا درود شریف ہے جس سے میری زندگی میں معجزات ہی معجزات ہوئے۔ جب سے میں نے اجازت لی اور 1 کروڑ کی نیت کی تھی درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور میں نے پڑھنا سٹارٹ کیا تھا، پہلے تو میں 100-200 پڑھ لیتی تھی، لیکن 4-5 مہینوں تک میں 1000 تک پہنچ جائی تھی کہ روزانہ کا 1000 دفعہ پڑھ لیتی تھی۔ آپ یقین جانیں ابھی میں نے 15 لاکھ 16 لاکھ تک ہی پہنچی تھی۔ میرے اندر ایسی بیماریاں تھیں جو میرے بچپن سے مجھے چلنا نہیں ہوتا تھا، میرے اندر ایسی بیماریاں تھیں جو کبھی ختم ہونے کا نام نہیں دی، اور کوئی اس کے لیے راستہ نہیں تھا کہ یہ بیماری بھی میری ختم ہو جائے گی۔ لیکن جب سے میں نے درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ورد سٹارٹ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے کرم کیا کہ وہ بیماری ایسی ختم ہوئی کہ مجھے یقین بھی نہیں ہوتا کہ یہ بیماری میرے جسم میں بھی ہے یا نہیں۔ بس میں اب صحیح سے چل بھی سکتی ہوں اور بالکل میں فریش اور ریلیکس ہوں۔ میری زندگی میں اتنے تجربات ہوئے ہیں کہ میں بتا نہیں سکتی۔ ایک درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرا درود ابراہیمی۔ درود خضری کا بھی ورد میں کرتی ہوں، لیکن ان 2 درود شریف سے جو مجھے معجزات ہوئے ہیں، میری زندگی میں جو مشاہدات ہوئے ہیں اور کیا پریشانیاں ختم ہوئی ہیں، میری مشکلات حل ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں ان دونوں درود شریف پڑھنے کی وجہ سے جو میریکل ہوئے ہیں، جو معجزات ہوئے ہیں، ان کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، وہ تو میں بتا ہی نہیں سکتی۔ یہ میری اپنی زندگی کا مشاہدہ ہے۔ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور درود ابراہیمی یہ بہت ہی بیسٹ درود شریف ہیں، ان کی قبولیت یقینی ہے اور ان کے پیچھے ہر دعا قبول ہوتی ہے ماشاءاللہ سے۔ درود ابراہیمی کے اور جو درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میریکل سٹوریاں، ہر ایک سٹوری درود ابراہیمی کی ایسی ہی ہے جو انسان حیران رہ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں کیا کر رہے ہیں، اور جو انسان درود ابراہیمی پڑھتے ہیں ان کو ہی پتہ ہوگا درود ابراہیمی پڑھنے سے ہر مشکل کا حل ہے، ہر مصیبت سے نکلنے کا راستہ ہے، ہر حاجت پوری ہونے کا ذریعہ ہے۔ ایسی پریشانیاں جو کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی، ایسی تکلیفیں، ایسی بیماریاں جس کا کوئی علاج سامنے نہیں آ رہا ہوگا، لیکن جب انسان درود ابراہیمی پڑھتا ہے تو پہاڑ جتنی بڑی رکاوٹیں بھی ریزہ ہو جاتی ہیں۔ درود ابراہیمی ایسا درود شریف ہے جو جتنا بھی طاقتور جنات ہو اس کو بھی ریزہ کر دیتی ہے، ہر جو سامنے والا دشمن ہوتا ہے اس کی چالوں کو ناکام کر دیتا ہے۔ درود ابراہیمی بہت ہی خوبصورت درود شریف ہے اور اس میں بہت زیادہ تاثیر چھپی ہوئی ہے، ان میں انوکھے راز ہیں جو ہم نہیں جان سکتے۔ اگر جنات دن رات بھی کروڑوں کی تعداد میں درود شریف پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، نیک جنات درود ابراہیمی کا ورد کرتے ہیں، اور انسان اگر 100 مرتبہ بھی درود ابراہیمی کا ورد کر لیں تو اس کروڑوں کی تعداد کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ ان کی کروڑوں کی تعداد بھی کچھ نہیں ہے جب مسلمان انسان 100 مرتبہ درود شریف پڑھ لیتا ہے۔ تو آپ خود جانیں اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو اشرف المخلوق بنایا ہے اور ہمیں کتنا درجہ دیا ہے۔ اگر ہم انسان اپنے اس درجے کو، اپنی افقیت کو جان لیں تو بس ہم دن رات بھی اللہ تعالیٰ کے سجدے میں گزاریں پھر بھی وہ کم ہیں۔ اس لیے محبت سے، یقین سے درود شریف پڑھیے گا، آپ کا قلب بہت خوبصورت ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو درود شریف پڑھتا ہے وہ کبھی بھی پریشان نہیں ہوتا۔ اگر آپ کی پریشانیاں کم بھی نہیں ہو رہی تو آپ توجہ بڑھا دیں، تعداد بڑھا دیں اور زیادہ سے زیادہ سکون سے اور ان الفاظ کو توجہ سے پڑھیں، انشاءاللہ پھر آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔